बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ साक़िब बशीर। आज हम बात करेंगे 3 रोज़ कबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो वाक़या पेश आया, उसमें जितनी भी पेशरफ्त है डे टू डे मैं आपके सामने रख रहा हूँ। आज बड़ा अहम एक ख़त लिखा है चीफ़ जस्टिस अतर मिनल्ला ने। जो बॉडीज़ हैं, रेगुलेटर हैं, पाकिस्तान बार काउंसिल वकला की बॉडीज़ हैं और इस्लामाबाद बार काउंसिल, इनके जो वाइस चेयरमैन हैं, उनको ये ख़त लिखा गया है। बहुत ही अहमियत का हामिल है ये ख़त। इसमें बड़ी अहम चीज़ों की निशानदेही की है चीफ़ जस्टिस अतर मिनल्ला ने। 3 हिस्सों में हम इसको करेंगे। ये 15 सफ़ात पर मुश्तमिल ये ख़त है। जो मतन है तकरीबन 7 सफ़ात का है और बाकी 8 सफ़ात पर जो तोड़ फोड़ हुई और जो शीशे तोड़े गए, गमले तोड़े गए और जितना भी वहाँ नुकसान किया गया, उनकी तस्वीर जो शामिल हैं इस ख़त में। 3 हिस्से करेंगे इस ख़त के, मैं आपके सामने रखूँगा तफसीलात। एक, ये जो सारा मॉब था, इसने किस वकील की निगरानी या किस जो ओहदेदार की निगरानी में ये सारा अटैक किया, ये अब बड़ा वाज़ेह अंदाज में पहली दफ़ा अदालत ने या चीफ़ जस्टिस ने बता दिया है कि इसको लीड कौन कर रहा था। दूसरा कि ये वाक़या, पूरा वाक़या जो है ये लिखा गया है कि ये वाक़या कैसे शुरू हुआ और दरमियान में क्या हुआ, सिक्योरिटी वालों ने क्या बताया, ऑपरेशन करने की इजाज़त किसने मांगी और कितने वक्त के लिए चीफ़ जस्टिस जो है वो यरगमाल रहे। और तीसरा पार्ट जो होगा वो है कि चीफ़ जस्टिस ने पाकिस्तान बार काउंसिल और इस्लामाबाद बार काउंसिल, इन दोनों से जो रेगुलेटर हैं वकला के, इनके सामने क्या सवालात रखे हैं, क्या ऑब्जर्वेशंस दी हैं और किस बात की तवक्को की है, ये सारी मैं आपके सामने रखूँगा। हमारा यूट्यूब चैनल आप ज़रूर सब्सक्राइब करें। सबसे पहले आते हैं इस ख़त के जो वाक़या है वो चीफ़ जस्टिस ने रिप्रोड्यूस किया है। कुछ चीज़ें नई हैं जो पहले हम बयान कर चुके हैं, वो मैं नहीं दोहराऊँगा। एक जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो चीफ़ जस्टिस ने लिखी है कि 10:15 बजे मैं अपने जो चैम्बर है उसके बाहर था, फिर चैम्बर में आ गया। तब से लेकर 2:30 तक यरगमाल बनाए रखा है वकला ने। तो ये तकरीबन 4 घंटे से ज़ायद का टाइम बनता है। इसमें लिखा है चीफ़ जस्टिस ने कि मैं और जो दीगर जजेस तमाम मेरे चैम्बर में मौजूद थे और इस दौरान वकला जो है वो उन्होंने हमें जो है वो यरगमाल बनाए रखा। वाक़े की तफसील बताते हुए चीफ़ जस्टिस ने लिखा है कि सुबह जब मैं अदालत में था, कोर्ट चल रही थी, तो रजिस्ट्रार का एक नोट आया कि 100 से 150 वकला हैं, वो F8 कचहरी से चल चुके हैं और वो हमला करना चाहते हैं हाई कोर्ट या चीफ़ जस्टिस ब्लॉक पर। तो उन्होंने कहा कि मैंने सोचा कि मेरी अपनी कम्युनिटी है, वो कैसे मतलब इस तरह का कर सकते हैं। तो मैंने मतलब उस मामले को देखा और उसके बाद मैं चैम्बर चला गया। जब चैम्बर चला गया तो ये वकला जो है वो थोड़ी देर बाद चीफ़ जस्टिस ब्लॉक के बाहर पहुंच गए। बाहर से उन्होंने जो दरवाज़ा तोड़ा, अंदर आ गए। मैंने बात करने की कोशिश की चंद मिनट के लिए, लेकिन इन्होंने बात नहीं की। उसके बाद मैं चैम्बर में चला गया और चैम्बर में ही रहा। तकरीबन 12:15 बजे जो रजिस्ट्रार हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के साजिद बलोच, उन्होंने मुझे आकर कहा कि सिक्योरिटी और रेंजर्स की भी आ चुकी है, पुलिस भी तैनात हो चुकी है, आपके लिए रास्ता जो है वो खुला है और जो जितने भी वकला हैं इनके ख़िलाफ़ जो ऑपरेशन करना है या ऑपरेशन की अगर आप इजाज़त दें तो उस हवाले से भी तैयारी हो चुकी है। तो चीफ़ जस्टिस ये लिखते हैं कि मैंने उनको सख्ती से मना किया कि ना तो मैं यहाँ से जा रहा हूँ और ना ही कोई ऑपरेशन किया जाएगा, और मैंने उनको रोक दिया। इस दौरान वकला मेरे चैम्बर के अंदर थे, वो मतलब गालियाँ भी निकाल रहे थे, ऊंची आवाज़ में बोल भी रहे थे और जो हतकमेज़ जो रवैया था वो उनका जारी था। उसमें वो सारी सूरत हाल जारी थी। और चीफ़ जस्टिस ने लिखा कि इनको जो इनकी जो क़यादत कर रहे थे वो नसीर कियानी इस्लामाबाद बार काउंसिल के मेंबर हैं, वो इस सारे मोब की जो क़यादत कर रहे थे। तो ये फ़र्स्ट टाइम मतलब ऐसा हुआ है कि बाकायदा तौर पे हमने देखा कि FIR
کے اندراج بھی ہوا. ہائی کورٹ نے مختلف وکلاء کو توہین عدالت کے نوٹسز بھی کیے, لیکن نام اسپیسیفکلی کہ اس پورے موب کو لیڈ کون کر رہا تھا, فرسٹ ٹائم عدالت نے لکھا ہے کہ نصیر کیانی جو اسلام آباد بار کونسل کے ممبر ہیں وہ اس کو لیڈ کر رہے تھے. یہ مطلب 2:30 بجے تک وہ انہوں نے کہا, اس کے بعد وکلاء کے ساتھ تھوڑی سی بیٹھک بھی ہوئی لیکن وہ مذاکرات جو کامیاب نہیں ہو سکے. تو آخری اب آتے ہیں کہ حتمی طور پہ چیف جسٹس نے کیا آبزرو کیا اس کمیونٹی کے بارے میں اور کیا توقع ظاہر کی ہے پاکستان بار کونسل پر, اور یا آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان بار کونسل اور اسلام آباد بار کونسل پر کتنا بڑا اب بوجھ ہے اس واقعہ کے تناظر میں. چیف جسٹس نے یہ لکھا ہے کہ یہ جو وکلاء تھے انہوں نے ہمیں جو ہے وہ برا بھلا بھی کہا, لیکن چیف جسٹس لکھتے ہیں کہ یہ ایک غیر معمولی خط ہے جو میں اپنی جو ریگولیٹر ہیں پاکستان بار کونسل اور اسلام آباد بار کونسل کو لکھ رہا ہوں. ایک غیر معمولی صورتحال ہے, اس کا سامنا ہے, اور اس میں یہ واضح طور پر لکھا گیا ہے کہ میں یقین دلاتا ہوں کہ ذلت امیز واقعے کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا تاکہ آئندہ ایسے افسوسناک واقعہ کو روکنے کے لیے ذمہ داروں سے سختی سے نمٹا جائے, اور یہ نمٹنا جو ان کے ساتھ نمٹنا ضروری بھی ہے. اور عدالت نے یہ توقع ظاہر کی ہے کہ جو بار کونسلز ہیں وہ بھی خاموشی توڑیں اور روایات جو نئی روایت قائم کریں, اور ان عناصر کا سخت احتساب کر کے عدلیہ کا وقار جو ہے وہ قائم کریں, اور پوری قوم بار کونسلز کی طرف دیکھ رہی ہے, ایکشن ہو اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے. یہ ہیں چیف جسٹس کے وہ الفاظ جو انہوں نے پاکستان بار کونسل اور اسلام آباد بار کونسل کو مخاطب کر کے لکھے ہیں. چیف جسٹس نے آگے جا کر یہ بھی لکھا ہے کہ اکثریت جو ہے وہ اس کا امیج اور ڈگنیٹی جو ہے وہ اب جو اقلیت ہے, جو چند ہیں, جو فیو, مطلب انہوں نے کل بھی استعمال کیا تھا کہ 6,000 کی بار میں 6,000 وکلاء کی بار میں 100 بندہ جو ہے اس نے پوری بار اور پوری کمیونٹی کی جو عزت تھی اس کو داؤ پر لگا دیا ہے. چیف جسٹس نے یہ بھی لکھا ہے کہ وکلاء جو ہیں ان کو سوسائٹی کے لیے جو ہے وہ رول ماڈل ہونا چاہیے, لیکن ایسا بالکل بھی جو ہے وہ 2 دن 3 دن پہلے نظر نہیں آیا. لیکن یہ چند ہیں, لیکن اکثریت کی جو عزت ہے وہ ان کی وجہ سے داؤ پہ لگ چکی ہے. عدالت یہ لکھتی ہے, چیف جسٹس لکھتے ہیں کہ سوچا بھی نہیں تھا کہ وکلاء کی وردی میں ملبوس اسلام آباد بار کے وکلاء اس طرح جو ہے وہ چیف جسٹس مجھ پر اور دیگر ججز پر حملہ کریں گے اور دھمکیاں لگائیں گے. اسی طرح جو کورٹ کا ڈیکورم ہے, جو کوڈ آف کنڈکٹ ہے جو وکلاء کا, اس کو اس طرح جو ہے وہ وائلیٹ کریں گے اور وائلنس جو ہے وہ پھیلائیں گے, اور پوری کمیونٹی پر اس سارے معاملے نے اثرات چھوڑے ہیں. یہ کہا ہے چیف جسٹس اطہر مناللہ نے. اب اس معاملے میں عدالت نے یہ توقع ظاہر کی ہے, اپنا جو ویو تھا وہ بتا دیا ہے کہ اس پر بالکل بھی عدالت کمپرومائز نہیں کرے گی اور قانون اپنا راستہ خود بنائے گا. اور ساتھ ہی ان سے توقع ظاہر کی ہے کہ پاکستان بار کونسل اور اسلام آباد بار کونسل سے ہم توقع کرتے ہیں کہ جتنے بھی وکلاء اس معاملے میں مس کنڈکٹ جو ہے جن کا سامنے آیا ہے, اور یہ سنگین مس کنڈکٹ ہے, ان کے خلاف وہ ایز اے ریگولیٹر جو ہے وہ کارروائی کریں گے. آخری بات میں آپ کو بتا کے اجازت چاہوں گا, جو یہاں پہ جو وکلاء ہیں ان پہلے 17 کو, پھر اس کے بعد 12 اور آج 4 وکلاء کو توہین عدالت کے نوٹسز جاری ہو چکے ہیں. 33 وکلاء کو نوٹسز جاری ہوئے ہیں. 18 تاریخ کو ان کی جو ہے وہ سماعت ہوگی. اس کے علاوہ اسلام آباد بار کونسل نے کل ہڑتال کا اعلان بھی کر دیا ہے. کل تک مجھے اجازت دیجیے, کل جو بھی پیش رفت ہوئی آپ کے سامنے رکھوں گا. ہمارا یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں. بہت شکریہ.